नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ के खुसूसी प्रोग्राम में खुश आमदीद। पिछले 4 साल से या 5 साल से या 8 साल से हम कई बजट के ऊपर प्रोग्राम कर चुके हैं, तज्ज़िये कर चुके हैं, ये बातें कर चुके हैं कि किस बजट में आवाम को क्या मिल सकता है, आवाम को क्या फ़ायदा हो सकता है। स्पेसिफिकली अगर मौजूदा हुकूमत की बात करें जो अपना 5वां बजट पेश करने जा रही है, हर बजट पे इसी तरह के मुज़ाकरे हुए हैं, इसी तरह की बातें हुई हैं कि क्या इस बजट में आवाम को कोई रिलीफ मिलेगा, कोई फ़ायदा होगा। और जब हम 5-6 बजट तक आ चुके हैं तो आम राय यही है कि पिछले 4 सालों में पाकिस्तान ने एक बहुत बड़ी बस मिस कर दी है। दुनिया जहां हमने देखा है कि माशी तरक्की की तरह बढ़ती जा रही थी, हमने मैक्सिमम जो अचीव किया है वो 3.8 अचीव किया है सारे जहां में। अगर आप इस खित्ते की बात करें तो इस खित्ते में भी हमने देखा है कि जब 2008 के बहरान के बाद वर्ल्ड मार्केट्स ने रिकवर करना शुरू किया तो एशिया वो जगह थी जहां हमने रिकवरी देखी। अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान इस साल भी अगर आप देखें तो हम सबसे पीछे रहे इस खित्ते में। भारत की और बांग्लादेश की थोड़ी सी स्लो डाउन ज़रूर हुई इकॉनमी, लेकिन पाकिस्तान के हवाले से हमने देखा है कि बहुत हम अभी तक 4% भी अचीव नहीं कर सके हैं और कर्ज़े हमारे बढ़ते जा रहे हैं। सिर्फ भारत इस खत्ते में ऐसा मुल्क है जिसकी GDP के लिहाज से कर्ज़ों की शरह से कुछ तरह सी ज़्यादा है। प्रोग्राम शुरका का आपसे तारुफ करवा दूँ, फिर हम बात करते हैं। मेरे बाएं हाथ में मौजूद डॉक्टर सलमान शाह, साबिक वज़ीर ख़ारजा। डॉक्टर साहब हमारे साथ कई प्रोग्राम कर चुके हैं। हम समझने की कोशिश करें डॉक्टर साहब से कि इन हालात में क्या हो सकता है। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं हबीब अकरम, हमारे प्रोग्राम नुक्ता नज़र के एंकर पर्सन हैं, बहुत पुराने सहाफ़ी हैं, कई साल तक बिज़नेस भी करते रहे, अब पॉलिटिक्स में भी इनका एक्सपोजर है। हबीब अकरम हमें ज़ाहिर इनसाइट देंगे कि टेक्निकल के साथ साथ पॉलिटिकली क्या वो सूरत हाल बनती है जो अफेक्ट करती है हमारी मईशत को। मेरे दाएं हाथ पे मौजूद है मोहम्मद अवैस, साबिक सदर हैं टैक्स बार के। अवैस से स्पेसिफिकली जो हम सवाल करेंगे वो यही करेंगे कि इम्प्लीमेंटेशन क्यों नहीं हो पाती टैक्सों की। और लास्ट बट नॉट द लीस्ट माहिर माशिया डॉक्टर कैस असलम हमारे साथ मौजूद हैं और हमें यकीन है कि हर दफ़ा की तरह हमें एक नया एंगल ज़रूर मिलेगा जो सवाल हम डॉक्टर साहब से करेंगे। डॉक्टर सलमान शाह से शुरू करता हूँ। नाज़रीन, डॉक्टर साहब सबसे पहली बात अगर करें, हमेशा हम एक चीज़ जो शुरू करते हैं, बजट खसारा। क्या हमारे जो माशी माहिरीन हैं उनको नहीं समझ में आता कि फिगर्स देख के कि कितना बजट खसारा होगा, जो इतने ऑप्टिमिस्टिक दे देते हैं कि जी 4% में हम कंटेन कर लेंगे और निकलता वो 6.7% है। देखें, अब आजकल जैसे आपने कहा कि बजट एक अफसाना होता है और वो आपने हर साल वो एक अफसाना सुनाना है, अपनी कौम को भी सुनाना है, IMF को भी सुनाना है, दुनिया को भी सुनाना है कि जी 4%। अब पिछले 4 साल से 4% पे हमारी सुई फंसी हुई है, लेकिन तो हम कभी उसको हम फिट कर लेते हैं। उसके मुताबिक फिर रेवेन्यू को ओवर एस्टिमेट कर लेते हैं, एक्सपेंडिचर्स जो है उसको हम अंडर एस्टिमेट कर देते हैं, फिस्कल डेफिसिट बना देते हैं। फिर कहते हैं सूबे जो हैं वो इतने अरब बचा लेंगे, फेडरल गवर्नमेंट का ख़र्चा ज़रा ज़्यादा होगा लेकिन वो सूबे जो हैं वो अपनी बचत के साथ हमें ओवरऑल बचा लेंगे एंड एवरीथिंग इज़ हंकी डोरी और काम जो है वो चलता जाएगा। असल में बजट में एक कहानी होती है जो दूसरे दिन वो ख़त्म होनी शुरू हो जाती है। इस दफ़ा भी वही होगा। इस दफ़ा तो क्योंकि आपकी इलेक्शंस भी हैं तो अब तो हर MNA का भी एक बजट होगा, हर MPA का बजट होगा, फिर उस उधर आपने बहुत से वो खंबे शंबे भी फेंकने हैं, पाइपें भी फेंकनी हैं, जिसके लिए वो PSDP तो बना है ना। अब देखें 825 या पता नहीं कितने अरब का वो हर साल बनता है, हर साल जो है वो होता है कि वो पड़ा रहेगा। फिर वो 4-5 साल के बाद अगर कोई हुकूमत के पास आ गया पैसा तो शायद वो चीज़ बन जाए, नहीं तो अभी तक मैंने तो नहीं कोई देखी कि जी मेरा मेजर प्रोजेक्ट कोई कंप्लीट हो। इस कैंपेन का नाम रखा है वो आखिरी धमाका इसलिए रखा है कि जो 4 साल से सहते आ रहे हैं, अब आखिरी बजट भी आने वाले। थोड़ा सा हमें समझाएं, इस दफ़ा जब बजट बना था तो जाहिर है इस तरह की बातें भी की जा रही थी कि बाहर से ही पैसा आ जाएगा। फिर जो मामलात हुए उसामा बिन लादेन के हवाले से और जो कुछ नेटवर्क सप्लाई के हवाले से चल रहे, तो गवर्नमेंट को बोरिंग हैवी करनी पड़ी। यानी कि कहा था कि स्टेट बैंक से कुछ नहीं लेंगे और 450 अरब लेके बैठे हुए हैं, 8 ट्रिलियन बैंकों से लेके बैठे हुए। पॉलिटिकली गवर्नमेंट जहाँ जहाँ फंसी है उसका टेक्निकल कोई वे आउट तो नहीं था। देखिए, इस वक्त जो आखिरी धमाका आप भी कह रहे हैं, जो जनरल परसेप्शन है वो यही है कि इस वक्त चूँकि इलेक्शन होने हैं, इलेक्शन से पहले का आखिरी बजट है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को इलेक्शन लड़ना है, तो वो एक ऐसा पॉपुलिस्ट बजट देगी जिसमें लोगों को सब्सिडी मिल रही होगी, बिजली के मसले हल हो रहे होंगे। तो अगेन मैं डॉक्टर साहब की टर्म इस्तेमाल करूँगा कि ये अफसाना है।
اس وقت گورنمنٹ کے پاس نو ڈاؤٹ گورنمنٹ کی پولیٹیکل ضرورت بہت زیادہ ہے کہ کسی بھی طریقے سے بجلی کے مسئلے کو حل کیا جائے، اور اس کے لیے کوششیں بھی نظر آ رہی ہیں، حتیٰ کہ کچھ اس طرح کی تجاویز بھی سامنے آئی کہ جناب پیسے چھاپ کے، نوٹ چھاپ کے کسی طریقے سے یہ جو سرکولر ڈیٹ ہے اس کو کلیئر کر دیا جائے، اگرچہ بڑی خطرناک تجویز ہے آن ایوریج 3 ارب روپے لیکن آپ دیکھیے کہ گورنمنٹ کے لیے پولیٹیکلی آپ موجودہ اگر لوڈ شیڈنگ کے ساتھ ووٹ لینے جائیں گے تو کیا گورنمنٹ کو کوئی ووٹ دے گا؟ تو لہٰذا ایک پولیٹیکل سروائیول کی ضرورت ہے اس وقت گورنمنٹ کو۔ دوسری طرف آپ مہنگائی، اگر آپ مہنگائی کی بات کر لیں، اب ہمارا جو ڈبل ڈیجٹ میں فارچونیٹلی کہ ہم نے کچھ عرصہ سنگل ڈیجٹ انفلیشن کے ساتھ بھی گزارا ہے، اب جو مہنگائی روزانہ کی بنیاد پہ بڑھ جاتی ہے، آپ کسی بھی چیز کی ضروری اشیاء ضرورت کی اگر آپ 10-5 اشیاء ضرورت ہمیں کہا گیا تھا کہ 10% سے نیچے رہیں گے، آپ 11% آرام سے اوپر بڑھتی چلی جا رہی ہیں پرائسز، اس حساب سے گورنمنٹ سپلائی سائڈ تو بہتر نہیں کر پائے گی کیونکہ اس کے لیے لمبا عرصہ چاہیے، تنخواہیں بڑھا دیں گے۔ تنخواہیں بڑھانا اس وقت ایک ایسی پولیٹیکل ضرورت ہے کیونکہ یہ تمام جو گورنمنٹ کے ملازمین ہیں، صوبائی ہوں خواہ وہ وفاقی ہوں، وہ ایک بہت بڑا ووٹ بینک تصور کیا جاتا ہے۔ یہ تنخواہوں پہ میں ڈاکٹر صاحب سے کمنٹ لوں گا بریک کے بعد، اس سب سے پہلے لیکن اویس ایک بات بریک پہ جانے سے پہلے ہمیں ضرور یہ واضح کر دیں، مسئلہ کیا ہے؟ ٹیکسیشن کے حوالے سے بات ہوئی تھی کہ 2 ملین سے اوپر لوگوں کو لیٹر لکھے جائیں، کتنے لوگوں کو لیٹر لکھے گئے؟ جو شروع میں انہوں نے جب ٹیکس براڈننگ کی بات کی تھی اس کے لیے ایک علیحدہ یونٹ بھی بنایا گیا اور پوری جو شروع میں بہت ایکسرسائز کی گئی اور 700,000 کوئی 7 لاکھ لوگوں کو لیٹرز گئے، ان کا کیا بنا؟ اور ان کا جو رسپانس آیا وہ بہت الارمنگ ہے، اور وہ سر کے اس میں سے اراؤنڈ 50% لوگوں نے کہا کہ ہم، کیونکہ ان کا جو میکانزم ہے وہ یہ ایسٹ ٹریس کرتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ یہ ایسٹ آپ نے کیسے بلڈ کیا، تو اس کے رپلائی میں 50% لوگوں نے کہا کہ میں نے ایگریکلچر انکم سے یہ ایسٹ بلڈ کیا ہے اور میں نے تو اس کے اوپر ٹیکس ہی نہیں دیا۔ اس کے بعد جو سیکنڈ ایک چیز جو ہر پروفیشنل فورم پہ ہر جگہ کہی گئی وہ ہے فورن ریمیٹنسز، کہ ہمارے لا کے اندر ہے کہ اگر آپ کوئی بھی فورن ریمیٹنس منگوا لیں وہاں سے اسے بینک ریٹ سے آپ کنورٹ کر لیں تو اس کا سورس نہیں پوچھا جائے گا۔ تو 10% لوگوں نے اراؤنڈ یہ کہا، جو 70,000 کا نمبر ہے، کہ میرے یہ جو ایسٹ بنے ہیں یہ فورن ریمیٹنسز سے بنے ہیں اور اس کے بارے میں آپ سورس نہیں پوچھ سکتے۔ بیلنس جو 30-40% تھے ان میں سے میجورٹی وہ لوگ تھے کہ جو پرسن کوئی ٹیکس پیئر تھا اور اس نے اپنے وائف کے نام پہ کوئی گاڑی لے لی، اس کے پیسے ٹیکس پیئر نے دیے ہوئے تھے، تو وہ جسٹ گاڑی یا پلاٹ اگر کسی نے گفٹ کیا ہوا ہے، کسی کو انہیریٹنس میں سے کچھ پیسے ملے تو اس طرح، تو اس کا آؤٹ کم اس پوری ایکسرسائز کا کچھ نہیں نکلا سوائے اس کے کہ جو ابھی بھی جتنا پریشر ہے وہ ایگزسٹنگ ٹیکس پیئرز کے اوپر ہے، جو ہمیشہ سے رہتا ہے، جو نظر بھی آ رہا ہے سب لوگوں کو۔ تو بریک میں جانے کوئکلی آپ کا کیا خیال ہے، یہ اب جو بجٹ پیش کرنے جا رہے ہیں الیکشن بجٹ ہے، اس میں کوئی گمک کر سکتے ہیں؟ تھیوریٹیکلی تو نہیں کر سکتے بٹ آئی تھنک وہ کریں گے۔ میرا خیال ہے کہ وہ اگر ایزمپشن یہ ہے کہ یہی پاور میں آ رہے ہیں تو پھر وہ سیریس ہوں گے، اگر یہ ایزمپشن ہے کہ ہم اب نہیں پاور میں آ رہے تو پھر وہ ایک ایسا گمک کریں گے کہ اگلی حکومت کو سمجھ نہیں آئے گی، جیسا کہ ہم نے کچھ عرصے پہلے بھی ایک میرے خیال سے وہ گمک دیکھا تھا۔ لیکن یہ بھی کوشچن ہے زیادہ سے زیادہ کیا کر پائیں گے آپ؟ 18ویں ترمیم کے بعد جو تبدیلیاں آئی ہیں وہ زیادہ سے زیادہ وفاقی حکومت کا سکوپ کتنا بچا؟ 1% سیلز ٹیکس کم کر دیں گے، کارپوریٹ ریٹ ٹیکس میں اتنا فرق نہیں پڑے گا، یہ بٹ یہ 50% آپ کی تنخواہیں بڑھائیں گے، وہ ایک بہت بڑا بوجھ ہوگا جس کو پھر بعد میں وہ کرتے رہیں گے کہ چلیں اب تھوڑا سا کم کر دیں یا نہیں۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ جو ایم این ایز ایم پی ایز پروگرامز ہیں یہ بے شمار ہوں گے، کیونکہ ہر ایک کو اگر 2-2 3-3 4-4 کروڑ دیں گے تو یہ جو ہے 800 ارب جو پورا ہو جائے گا، اور جیسے میں نے کہا کہ اس کا بینیفٹ تو نہیں ملے گا لیکن ایک ہو جائے گی۔ بٹ آئی تھنک عوام جو ہے اب سمجھ چکے ہیں، اب آپ کو تھوڑی سی پرفارمنس بھی دینے کی ضرورت ہے نا۔ اصل میں یہ جو اس میں ایک چیز اگر ایڈ کر دوں کہ اگر آپ یہ ایڈ کر دیں بریک کے بعد، ٹھیک ہے ناظرین، چھوٹا سا بریک، اور بریک کے بعد اسی طرح سے یہیں سے گفتگو کنٹینیو کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک ناظرین، مسئلے بہت سارے ہیں اگر معیشت کے حوالے سے بات کریں، اور ایک بہت بڑا مسئلہ حکومت کے قرضوں کا بھی ہے جو یہ کنٹرول میں آتے ہوئے نظر نہیں آ رہے۔ باہر سے جو فنڈز آنے تھے وہ تو فریز ہو گئے، جیسے حبیب نے بھی ایکسپلین کیا، بہت سارے سیاسی معاملات ضرور رہے ہیں، لیکن اس کا پھر حل کیا کیا گیا؟ ریاض اینڈی کی رپورٹ دیکھیے۔ to make Pakistan possible.
14 अगस्त 1947 से 30 जून 2008 तक 22,237 दिन बनते हैं। इस दौरान मुख्तलिफ हुकूमतों ने तकरीबन 6,500 अरब रुपए कर्ज लिया, लेकिन हुकूमत वक्त को 6,500 अरब रुपए लेने में महज 1,370 दिन का वक्त लगा। यानी 45 महीनों की हुकूमत में माहाना 145 अरब रुपए कर्ज लिए गए। माना कि इसकी एक वजह आलमी मार्केट में खाम तेल की इजाफी कीमतें रहीं, लेकिन इतने बड़े कर्ज की महज ये एक वजह नहीं हो सकती। तेल की कीमत तो आपके हाथ में नहीं है, लेकिन आपके हाथ में एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर्स थे ना कि आप करप्शन को और वेस्ट को रोक सकते हैं, एम्बेजलमेंट को रोक सकते हैं। हुकूमत ने सूद और प्रिंसिपल की मद में 3 सालों में बिलतरतीब 910, 978 और 1,016 अरब, जबकि रवां माली साल के 9 माह में 864 अरब अदा किए हैं। लेकिन सवाल ये है कि ये सिलसिला कब तक जारी रहेगा। इस सूरत हाल का एक हल सूद और असल की अदायगी में कुछ रियायत हासिल करने से मुमकिन है, लेकिन ये रियायत उसे दी जाती है जिसके हालात कुछ वक्त मिलने से बेहतर हो जाने की उम्मीद हो। 4 साल पहले मुल्क की मालियाती सूरत हाल कुछ इस तरह से थी। 4 सालों में कर्जे ले लेके हमने उसे इस हाल में पहुंचा दिया है। माहिरीन का कहना है कि अय्याशियाँ अब भी ना छोड़ी तो गमला भी टूट रहा है। कैमरामैन अतर अब्बास के साथ रियाज एंडी, दुनिया न्यूज़, कराची। रियाज एंडी का कहना है कि ये अय्याशियाँ, डॉक्टर साहब आपका क्या ख्याल है? एंडी का ये कहना है कि अय्याशियाँ बड़ी हद तक उसकी बात जस्टिफाइड भी है कि आपकी चादर छोटी सी है, पैर हमने बहुत सारे फैलाए हुए हैं, कर्ज़ों का अपने हाल देख लिया है, जो कुछ इतने सालों में हुआ है वो 4 साल में बराबर कर दिया हमने। Was there any way out austerity measures for example? देखें जी, 2-3 तो बड़े सीधे थे। आप बिजली कोई इंडिजिनस तरीके से पैदा करने की कोशिश करते तो शायद एक तो वो जो तेल से हम आते हैं, फिर 18वीं तरमीम के बाद एटलीस्ट स्मॉल फेडरल गवर्नमेंट तो स्मॉल हो सकती थी। देयर आर मेनी अदर थिंग्स दैट ये एम्बेजलमेंट, रोज़ एक एम्बेजलमेंट सामने आ जाती है। कहीं ना कहीं कोई क्लैम्प डाउन करना बहुत ज़रूरी था। सो देयर आर मेजर्स दैट कुड हैव बीन टेकन वेरी सीरियसली। एंड और साहब हम ऑफ एयर बात कर रहे थे तो आप ये बात कर रहे थे कि ये जो इस वक्त लोड शेडिंग हो रही है ये बड़ी हद तक कोई मजबूरी भी है और ये करनी पड़े इसलिए कि फॉरेन एक्सचेंज इनको बचाने। थोड़ा सा एक्सप्लेन करें इस बात को। देखिए, आपकी जो बिजली है, जैसे डॉक्टर साहब ने कहा, इंडिजनाइज नहीं की गई और बड़े अरसे से नहीं की गई। और बेसिकली इंडिजनाइजेशन का मतलब है कि आप हाइडल पावर बनाएं जो कि 1-2 रुपये में बन जाए, और वो एक ग्रीन पावर है जो फिर कंटिन्यूसली चलती जाए, जैसे कालाबाग डैम है, दूसरे डैम है जो जल्दी भी बन सकते हैं। ये भी कई लोग कहते हैं जी 10 साल वेट करेंगे, नहीं 4-5 साल में बन सकते। जितने में थर्मल बनता है उतनी देर में ये कई अच्छे प्रोजेक्ट्स बन सकते हैं। अब पॉइंट ये है कि अगर आज आप अपनी लोड शेडिंग लेट से 12 घंटे से कम करके 6 घंटे पे ले आते हैं, तो इसका मतलब है कि उसके लिए आपको ऑयल इंपोर्ट्स की ज़रूरत है, और ऑयल इंपोर्ट्स जो हैं वो अब बहुत एक्सपेंसिव हैं। कम से कम $2-2.5 बिलियन आपको चाहिए जस्ट टू रिड्यूस इट फ्रॉम 12 आवर्स टू 6 आवर्स। सो ना सिर्फ आपको नोट छापने पड़ेंगे बट आपको डॉलर भी लाने पड़ेंगे, और डॉलर इस वक्त आपके पास सिचुएशन ऐसी है कि आपने IMF की भी रिपेमेंट्स कर रही हैं, दूसरी तरफ से अब आ नहीं रहा। अमेरिका से जो आपका चल रहा है इस वक्त एक किस्म की स्टैंड ऑफ है, वो भी अभी 3-4 माह लगेगा रेजोल्यूशन में, और मेरा नहीं ख्याल पैसे भी अब कम आने, 1 अरब उनसे मांगना भी नहीं चाहिए, अपने पाँव पे खड़े होने की कोशिश करनी चाहिए। सो एक तो वो एरिया है जिसमें हम डेफिनेटली, अगर लेट्स से 2007 में जैसे वो अनाउंस हुए थे 5 डैम, उसमें सबसे पहले जो था वो कालाबाग ने बनना था, और उसके 4 साल 2011-12 तक उसने अब वो ऑनलाइन आ जाता, और वो ऑनलाइन आता तो आपकी बैलेंस ऑफ पेमेंट में इमीडिएट इम्प्रूवमेंट आती है, क्योंकि वो तेल उतना ही आप डिस्प्लेस कर देते। सो आई थिंक ये ऐसी चीज़ें हैं, कोताहियाँ हैं जो कि अब उनकी हमें पे करना पड़ेगा। सो आई थिंक दैट इज़ वेरी क्रिटिकल। दूसरी चीज़ ये है कि ये जो आप सर्कुलर डेट की बात कर रहे हैं कि डेफिसिट जो है, इतने बड़े बड़े डेफिसिट आप लेंगे, अब इकॉनमी इतनी बड़ी है, लगता तो यही है कि 6% जो है डेफिसिट चलो हम फाइनेंस कर लेंगे, लेकिन इट्स सो बिग कि वो इट मीन्स एटलीस्ट $1 ट्रिलियन, 1.5 ट्रिलियन का वो पिछले साल का जो खसारा बन रहा है जो आप कर्ज़ों से कर रहे हैं 1.5 ट्रिलियन, वो आपको करना पड़ा है। फॉरेन इन्वेस्टमेंट आपकी खत्म हुई है। हम छोटा सा ब्रेक लेते हैं। मसाइल बहुत सारे हैं और भी बहुत सारे मसाइल हैं जो हम आपसे डिस्कस करेंगे इस ब्रेक के बाद।
वाकई भाई नाज़रीन, पिछले बजट में ऐलान किया गया था कि टैक्स टू जीडीपी रेशो बढ़ाया जाएगा और 2 मिलियन से ऊपर नए टैक्स पेयर्स लाए जाएंगे, और वो अवैस साहब ने बता दिया कि उनका क्या बना, कितने लोगों को नोटिस गए। अवैस, संजीदगी के साथ हम हर दफ़ा ये बात करते हैं टैक्स टू जीडीपी रेशो क्या बढ़ाया जा सकता है, नेक्स्ट टैक्स पेयर्स की बात हो सकती है, टैक्स ब्रेक पड़ सकता है, आपका तो रोज़ का काम है, ये संजीदगी से बताएं ये हो सकता है नहीं हो सकता। और दूसरी बात ये कि सारे टैक्स तो इनडायरेक्ट आते हैं, तो ये एफबीआर का रोल आपको क्या नज़र आता है इसमें? बेसिकली जो हमारे यहाँ हर दफ़ा अगर बजट्स में देखें या गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ में देखें तो शायद हम समझते हैं कि कोई लॉज का फॉल्ट है, लॉज को हम बेहतर कर लेंगे तो शायद टैक्स टू जीडीपी रेशो ये हो जाएगी या वो हो जाएगी। प्रैक्टिकली लॉज आर परफेक्ट, और हम अगर कंपेयर करें अपने लॉज को विद द नेबरिंग कंट्रीज़ या अदर से तो हमारे लॉज बहुत अच्छे हैं, वो ठीक है। हमारा जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है वो इम्प्लीमेंटेशन का है, ठीक है। अगर आप 1.5 मिलियन टैक्स पेयर्स के नंबर के साथ जाके टैक्स टू जीडीपी रेशो को अचीव करना चाहते हैं तो ये नहीं हो सकती, उस नंबर को बढ़ाना पड़ेगा। हमारी 180 मिलियन प्लस की पॉपुलेशन है, और इसकी परसेंटेज में अगर मैं ये कहूँ कि 1.5 मिलियन लोग हैं जो रिटर्न्स देते हैं, आल्दो इसमें हमारे जो सिस्टम है अगर हम देखें तो इसमें बहुत बड़ा टैक्स ऑटोमेटिकली आ रहा होता है सिस्टम में। आपने जैसे मोबाइल फोन है, पेट्रोल पंप हमारा होता है, सब कुछ ऐसे ही आ रहा होता है। तो एफपीआर के लोगों की जो कलेक्शन होती है उनकी एफर्ट से वो 10% से ज़्यादा नहीं है, टोटल रेवेन्यू का 10% से ज़्यादा उनकी वजह से नहीं आ रहा होता, रादर सिस्टम ऑटोमेटिकली दे रहा है टैक्सेस। तो बहुत अच्छा मौका था हमारे पास जब गवर्नमेंट ने सेल्फ असेसमेंट स्कीम को इंट्रोड्यूस करवाया गया, तो कुछ अरसा के लिए आपने टैक्स मशीनरी को वैसे ही रोक दिया था कि आपने पब्लिक में नहीं जाना, तो अभी काम नहीं कर रहे। वो नहीं करना। नहीं, जब वो रोका गया था तो उस पूरी मशीनरी को यूज करना चाहिए था टू इंक्रीज द नंबर ऑफ टैक्स पेयर्स, और वो नहीं किया गया। जो आज तक भी यानी एफबीआर के आप सीनियर हाई अप से भी बात करें तो उनका ये ख्याल है कि हम जितना भी बजट है वो एग्जिस्टिंग टैक्स पेयर्स से पूरा करेंगे। मई जून टैक्स पेयर्स के लिए एक क़यामत होती है कि आपके हर दूसरे दिन किसी का बैंक अकाउंट अटैच हो रहा होता है, किसी को जाके प्रॉब्लम आ रहे हैं, किसी का बिजनेस सील हो रहा है, वो सारे काम हो रहे होते हैं जस्ट कि उनका बजट टारगेट पूरा नहीं होता और वो एग्जिस्टिंग टैक्स पेयर से वो पूरा करने की कोशिश करते हैं। अभी क्या कोई तरीका है इस मुल्क के अंदर के जो एफबीआर जैसे इदारे हैं इनको मोटिवेट किया जा सके पॉलिटिकली या अदरवाइज? देखें, इस वक्त तक जो हमारा सबसे बड़ा मसला है वो ये है कि हम पॉलिटिकली किसी एक बात पे कन्विंस नहीं है कि हमने टैक्स कलेक्शन कैसे करनी है, और करनी है तो कितनी करनी है। आप इसकी इम्प्लीमेंटेशन की छोटी सी मिसाल लीजिए कि अभी 4 सूबों के वज़राए आला, वज़ीर आज़म और पूरी की पूरी टॉप हमारी जो गवर्नेंस टीम है उसने फैसला किया कि 8 बजे बाज़ार बंद करवा लेंगे। क्या करवा पाई? नहीं करवा पाई। इसके बाद उन्होंने कहा जी कि हम दूसरे ऑस्टेरिटी मेजर्स लेंगे बिजली को बचाने के लिए। क्या कोई एक मेजर भी लिया गया? नहीं लिया गया। तो असल मसला जो है वो उनकी बात ठीक है वैस की कि इम्प्लीमेंटेशन इतना सीरियस इशू है कि वो किसी भी सूरत में हम टैक्स कलेक्ट नहीं कर सकते। आप एक और देखिए कि पॉलिटिकली इस बात को इस तरह समझिए कि जब जनरल परवेज़ मुशर्रफ आए तो उन्होंने एक टैक्स सर्वे करवाने का इनिशिएटिव लिया, और वो जगह जगह पहुंच गए लोग, फौजी पहुंच गए और साथ उनके टैक्स के लोग हुआ करते थे, और जाके अच्छा वो डेटा उनके पास जो इकट्ठा हुआ क्या उसको एफबीआर ने यूज़ किया? नहीं यूज़ किया। उसके बाद और ये भी देखिए कि उस डेटा को इकट्ठे करने के नतीजे में क्या जगह जगह फौज को, हत्ता के फौज जिसका बड़ा रिस्पेक्ट और एक खौफ का एलिमेंट भी होता है, फौज को लोग सीधे हो गए टैक्स में। क्या हुआ? तीसरा ये है कि क्या हमारे जो टैक्स कलेक्टर्स हैं, क्या हमारी स्टेट टैक्स लेना चाहती है? मैं पूरे यकसुई के साथ ही कह सकता हूँ कि हमारी जो स्टेट ऑफ पाकिस्तान है वो टैक्स कलेक्ट ही नहीं करना चाहती। ये डॉक्टर साहब आप एग्री करते हैं इस बात से? नहीं, मैं एग्री तो नहीं इससे करता, बट तरीक़ेकार जो है ना इम्प्लीमेंटेशन का, नंबर 1, एक तो हमने पूरी दुनिया में इतना ढंढोरा पीटा है कि हिलरी क्लिंटन जी है वो हमारी मदर इन लॉ बन के कहती है कि आप तो टैक्स ही नहीं देते। तो एक तो है इसको हमें डीपोलिटिसाइज करना चाहिए। दूसरी चीज़ ये है कि अगर आप देखें कि 300 अरब से आप 1000 अरब आए और अब 1000 अरब से अब आप 2000 अरब पे आ गए हैं, तो परफॉर्मेंस इज़ देयर। अब सडनली ओवरनाइट आप चाहते हैं कि टैक्स टू जीडीपी रेशियो जो है वो 15-20% हो जाए, तो वो नहीं होगी। आपको टैक्स में लाना चाहिए ब्रॉडनिंग ऑफ द टैक्स बेस, वो टाइम लगेगा, उसके मुताबिक आप अपनी स्ट्रेटजी को लेके चलें। नंबर 2,
جو FBR کے ملازم ہیں ان کی تنخواہیں بھی بڑی بڑھائی گئی ہیں اور بھی بڑھانی چاہیے تاکہ وہ اور پروفیشنل ہوں اور موٹیویٹڈ ہوں اور وہ کام بہتر کریں. تیسری چیز یہ ہے ٹیکنالوجی کا استعمال, آٹومیشن لے کے آئیں, ٹیکنالوجی لے کے آئیں, ڈیٹا بیسز بنائیں. اور جیسے اویس کہہ رہے تھے کہ جی وہ جو 7 لاکھ کو آپ نے بھیجے تو موسٹ آف دیم ٹرنڈ آؤٹ ٹو بی کہ وہ ان کو آپ کچھ نہیں کر سکتے, تو اس قسم کا کام نہ کریں جو آپ بعد میں شرمندہ ہوں گے. آپ اپنا اچھا کام کریں, ایک پروفیشنل طریقے سے کام کریں, تو یہ پاسبل ہے. ایک چیز اور ہے, ایک اور چیز میں بتا دوں کہ اگر آپ نے سارے کا سارا اپنی اکانومی کی سٹیبلائزیشن صرف ریونیو جنریشن پہ ڈال دی تو پھر آپ کی اکانومی کبھی سٹیبلائز نہیں ہوگی. آپ نے ایکسپینڈیچر کو بھی کنٹرول کرنا ہے, کیونکہ دیکھیں جتنا 40 ارب ڈالر کا یہ بجٹ بنے گا, یہ جو بجٹ آئے گا یہ 40 سے بھی زیادہ ارب ڈالر کا ہوگا, 42-43 بلین ڈالرز کا بجٹ آئے گا. اور اگر اس کی ہم ایفیشنسی امپروو کر دیں, انویسٹمنٹ کی, اور اس کی مانیٹرنگ بہتر ہو, آڈیٹر جنرل کا خوف ہو, نیب کا خوف ہو, تو یہ کرپشن کو ہم اگر بند کریں تو بہت ساری چیزیں ہم درست کر سکتے ہیں. ناظرین چھوٹا سا بریک لینا ہے, اس کے بعد ڈاکٹر قیس اسلم کا کمنٹ بھی لیں گے کہ آسٹیرٹی کس طریقے سے کی جا سکتی ہے, ایکسپینڈیچر کیسے کم کیے جا سکتے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. جب آپ ایڈز دیکھ رہے تھے اس وقت ہماری بہت اچھی ڈسکشن چل رہی تھی. میں کوشش کرتا ہوں ڈسکشن کو دوبارہ آن لے جاؤں. ڈاکٹر صاحب پہلے تو آپ یہ کمنٹ دیجئے, ڈاکٹر سلمان شاہ نے ایک بڑا اہم کمنٹ دیا, وہ یہی کمنٹ تھا کہ ساری چیزوں پہ توجہ ہوتی ہے, اس بات پہ کوئی توجہ نہیں ہوتی کہ آپ نے اپنے خرچے کیسے کم کرنے. سر پہلی بات تو یہ ہے کہ جب آپ کہہ رہے ہیں نا کہ GDP ٹو ٹیکس ٹو ریشو 9% ہے, پہلے تو یہ دیکھ لیں کہ آپ کی GDP کے جو سیکٹرز ہیں کنٹریبیوٹرز کون سے ہیں. ایگریکلچر ٹیکس وہاں سے نہیں آتا, ٹیکس سے باہر ہے, سروسز ٹیکس نہیں ہے, سو وہی رہ جائیں گے نا جو لارج اسکیل انڈسٹری ہے یا جو ٹیکس نیٹ کے اندر جہاں سیلز ٹیکس آ رہا ہے. تو اس لیے یہ کہہ دینا کہ جی ٹیکس ٹو GDP ریشو کم ہے, ذرا زیادتی ہے, پہلے تو آپ نے نکال دیے, خود ہی نکال دیے نا لوگوں کو کہ جی آپ GDP گروتھ تو کر رہے ہیں مگر ٹیکس نہیں دے رہے. بٹ یس آسٹیرٹی بہت امپورٹنٹ ہے, اور وہی اینڈ نیچرلی سر سے چلتی ہے. یو ہیو ٹو ہیو اسمال گورنمنٹس. جب آپ نے 18ویں ترمیم کر دی اور کہا جی کہ پروونسز کریں گے, تو اس فیڈرل میں اتنے سارے منسٹرز کو رکھے ہوئے ہیں, وائی سینچری, اس کے ساتھ اتنے سارے سیکٹریز, ڈپٹی سیکٹریز, ان کے ڈرائیورز, یہ وہ ڈاکٹر صاحب خود ہی بتائیں گے. دیٹ از منی, دیٹ از پبلک منی. اسی طرح ایوری ڈے وی فائنڈ کمیشنز, every day we find those commissions doing nothing and closing doors on corruption after corruption after corruption. Austerity, ہم یہ کہتے ہیں جی کہ ٹیکس دو, پہلے یہ تو بتا دو کہ ٹیکس خرچ اس ٹیکس پیئر تک کتنا ہوا ہے. اگر اس کا 25-30% بھی ٹیکس پیئر کے پاس چلا جائے گا اس کی ڈیولپمنٹ پہ, اس کی سڑک پہ, اس کے بچوں کی اسکولوں پہ, تو لوگ ٹیکس دینا شروع کر دیں. اب یہ ایگریکلچر کی ابھی ڈاکٹر صاحب نے بات کی ہے, پرابلم ہے کیا ایگریکلچر ٹیکس لگانے میں؟ امپلیمنٹیشن کا پرابلم ہے, ول کا پرابلم ہے. ابھی ڈاکٹر صاحب نے کچھ تجاویز آفر دی ہیں, ابھی ان سے ہم آنر بھی لے رہے ہیں. پرابلم کیا ہے؟ بیسیکلی ہمارے ہاں ایک تو سب سے بڑی پرسیپشن, جیسے انہوں نے بھی کہا کہ ایگریکلچر انکم ٹیکس نہیں ہے, ایک ازمپشن ہے کہ ایگریکلچر انکم ایگزیمپٹ ہے اور اس کے اوپر ٹیکس نہیں لگتا. میں کہہ رہا تھا پریکٹیکلی نہیں ہے یہ ازمپشن. یہ ایکچولی ہم نے پروونشل سبجیکٹ کیا ہوا ہے, اور اس کے تمام پروونسز کے پاس اتھارٹیز ہیں, اور اس میں بھی سیم پیٹرن ہے کہ that is on the fixed base, land based or income based, whichever is higher وہ اپلائی ہوگا. اور نارملی انکم بیس کے اوپر بہت ہائر ٹیکس بنتا ہے ایز کمپیئر ٹو فکس بیس کے اتنے میجرمنٹ کے اوپر. وہ یہاں پہ کیا ہوتا ہے کہ وہ منیمم جو لینڈ بیسڈ ہوتا ہے وہ جمع ہو جاتا ہے, اور وہ بہت مائنر سی اماؤنٹ ہوتی ہے. جو انکم بیس ہوتا ہے اس کی طرف کوئی دھیان ہی نہیں ہوتا. تو اس کی کلیکشن کا میکانزم اسٹرانگ کرنا چاہیے, اور اس کی وجہ سے میرا خیال ہے پروونسز کے اپنے اٹ سیلف ریونیوز اتنے بڑے جنریٹ ہو سکتے ہیں کہ ان کو بہت زیادہ فیڈریشن کے اوپر ٹرسٹ کرنے کی اور وہ چیز کی ضرورت کیا میکانزم ہو سکتے ہیں. نہیں بڑا آئی تھنک ایک تو یہ ہے کہ فارمر کو ہم ڈاکیومنٹ نہیں کر سکتے,
اس کو ہم مار دیں گے اگر ہم نے اس کو ڈاکیومنٹیشن کے رستے پہ ڈالا. سو آئی تھنک کہ ایک اس کو سمپل طریقہ کار ہونا چاہیے. جب ویٹ وہ لے کے آتا ہے پروکیورمنٹ گورنمنٹ کرتی ہے, وہاں 2-3% کاٹ لیں. جب کاٹن وہ جنر کے پاس آتا ہے اس جگہ پہ 2-3%. منڈیوں کے اوپر ہر ٹرک کے اوپر جب وہ مال اندر آتا ہے منڈی میں نیلام ہونے کے لیے, وہاں پہ کوئی ریٹ لگا کے فٹ کر دیں, آڑتیوں کے ساتھ سیٹ کر دیں. مطلب آپ کو ایک اماؤنٹ کلیکٹ کرنا چاہیے ان لائن, مے بی ناٹ ان لائن ود جی ڈی پی. آپ کی مارکیٹ بھی اتنی ایفیشینٹ نہیں ہے. جب آپ وہ بیچارہ بیچنے جاتا ہے اپنی گندم, اس کو کبھی باردانہ نہیں مل رہا ہوتا, کبھی کچھ نہیں مل رہا ہوتا, تو آپ کو اپنا اس کا بھی کرنا چاہیے. بٹ ایک اور بات میں کہوں گا کہ بھئی آپ کا صدر ٹیکس دے رہا ہے, آپ کی نیشنل اسمبلی میں لوگ بیٹھے ٹیکس دے رہے ہیں, آپ کے ایم پی ایز دے رہے ہیں ٹیکس, ان کے ٹیکس ریٹرنز ذرا ویب پہ لگا دیں, پتہ تو لگے ٹیکس. اگر لیڈرز ٹیکس نہیں دیں گے عوام نہیں دے گی, عوام پھر کیوں دے گی؟ سو آئی تھنک ایک تو یہ ہے کہ ہو ایور از ان دیٹ پوزیشن آف اتھارٹی ان دس کنٹری, اس کو ٹیکس دینا چاہیے اور بتانا چاہیے کہ جی میں نے اتنا دیا ہے, آپ بھی کچھ دے دیں, اینڈ دین آئی تھنک وی ول اسٹارٹ ٹو پے ٹیکس. مجھے بڑی ایک انٹرسٹنگ چیز بتاؤں کہ جب نواز شریف صاحب کا ٹیکس ریٹرن چھپی کہ انہوں نے بہت کم ٹیکس دیا, تو مجھے آپ کی سابقہ جماعت کے بہت بڑے لیڈر جو بڑے امیر کبیر آدمی ہیں, انہوں نے کہا جی کہ میں نے اسپیشلی اپنا ٹیکس جو ہے نا وہ اکٹھا کیا اور میں آپ کو بتاتا ہوں کہ میرا ٹیکس کتنا ہے. انہوں نے اپنے سیکٹری کو آواز دی, انہوں نے کہا ذرا مجھے بتاؤ میرا ٹیکس کتنا ہے. تو انہوں نے جو ٹیکس کی رقم بتائی وہ اس سے بھی زیادہ شرمناک تھی جتنی نواز شریف صاحب کی تھی. مطلب وہ بالکل ایسے ہی تھی مائنر سی, اور صرف وہ پروو اے پوائنٹ وہ یہ کہنا چاہ رہے تھے میں نے نواز شریف سے زیادہ ٹیکس دیا. اچھا ڈاکٹر صاحب, ٹائم بہت ہی کم رہ گیا ہے. ہر دفعہ میں ایک پوائنٹ ضرور اٹھاتا ہوں, آج بھی میں اس پہ بات ضرور کروں گا. جب ہم فارمرز کی بات کرتے ہیں, ٹیکس کلیکشن کی بات کرتے ہیں, مارکیٹ میکینزم کی بات کرتے ہیں, کیا پاکستان میں ایٹ لیسٹ کموڈیٹیز کے لیول کے اوپر اس لیول پہ جا کے فیوچرز مارکیٹ کی جگہ نہیں ہے؟ بالکل فیوچرز مارکیٹ کی ضرورت ہے, کیونکہ ہماری دیکھیں ایگریکلچر بیسڈ انڈسٹری بھی ہے. اگر کاٹن پرائس جب موو کرتی ہے تو آپ کا اسپنر بھی ایفیکٹ ہوتا ہے, آپ کا کپڑے والا بھی ایفیکٹ ہوتا ہے, آپ کا گارمنٹ والا بھی ہوتا ہے. تو اگر یہ ہیجنگ کے آپ انسٹرومنٹس نہیں دیں گے تو یہی ہوتا رہے گا کہ کسی دفعہ اسپننگ ملز لاس میں چلے گئیں اور بینک ڈیفالٹ کر دیے کسی جگہ. سو ایک تو وہ آپ کو ڈیفینیٹلی آئی مین یہ فائنینشیل جو ہے نا مارکیٹس, یہ ایک مارکیٹ اکانومی کا بڑا امپورٹنٹ جز ہے جس میں وہ فیوچرز بھی ہونے چاہیے. اسٹاک مارکیٹ کو بھی آپ کو کرنا پڑے گا, انویسٹرز کو بھی لے کے آنا پڑے گا. ڈاکٹر صاحب سے ڈیفر کرنا بڑی مشکل بات ہے, لیکن میں ایک ہمارے بغل میں ایک تجربہ ہوا ہے انڈیا میں اشیاء ضرورت کو, اور جو خاص طور پہ ان کموڈیٹیز کی جن کی آپ بات کر رہے ہیں, ان کا فیوچرز ٹریڈ ہوا. ٹھیک ہے, 2001 میں انہوں نے یہ سٹارٹ کیا اور 2004 میں انہیں ان ساری اشیاء کو واپس نکالنا, اور ہمیں بھی واپس جانا پڑے گا اس لیے کہ ٹائم ختم ہو گیا. یہ پیپر کلوز اور پیپر کموڈیٹیز کے جب ساری پرائسز ابھی بہت بہت شکریہ, بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, بہت بہت شکریہ. کم ٹو دی اینڈ آف آور مارکیٹس, اور ہمیں یہ مارکیٹس میں جانا پڑے گا اگر آپ نے 21 لیٹس ہیو ڈسکشن آن پروگرام. ڈاکٹر صاحب بہت بہت شکریہ, ابھی بہت بہت شکریہ, اویس صاحب بہت بہت شکریہ, ڈاکٹر اسلام بہت بہت شکریہ. ناظرین, بات یہ ہے کہ مسائل بہت سارے ہیں اور ہر دفعہ کی طرح نہیں لگ رہا کہ بجٹ میں اس دفعہ بھی کوئی معجزہ ہو سکے گا. مزید پروگرام کریں گے. ٹیون ان ٹو دنیا ٹی وی. اس وقت انیس شیخ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.